वसीम अख्तर साहब मेंबर कौमी असेंबली हैं मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के कराची से, आपका बहुत शुक्रिया वसीम अख्तर साहब कराची से ज्वाइन करने का। वसीम अख्तर साहब, कौन है इन टारगेट किलिंग्स के पीछे, ये सबसे बड़ा अहम सवाल है। देखिए, अगर जैसे आपने जिक्र किया कि सियासी टारगेट किलिंग है, तो मैं यहाँ आपसे ये एक सवाल आपके सामने रखूंगा। लियारी का जो इलाका है उधर गैंग वॉर चल रही है, आज नहीं बहुत अरसे से चल रही है, वो एक दूसरे के लोग मार देते हैं। खैर, अगर खुदा ना खास्ता लियारी इकलौता इलाका थोड़ी है, तो अब तो ये फैल गई है ना। देखिए, अगर ये सियासी मामला होता तो पूरी कराची में इस वक्त सारी जो सियासी जमातें हैं जिनका स्टेक है वो आपस में दस्तो गिरबां होती। ऐसा नहीं है, मोटरसाइकिल पे कहीं से दो सवार आए और फायरिंग करके चले गए, दैट इज टारगेट किलिंग। अच्छा, ज्यादातर अगर आप अखबार भी उठाएंगे तो उसमें डिस्प्यूट्स अब आ रहे हैं कि लैंड डिस्प्यूट्स थे इसलिए मार दिया। अभी 4 आदमी मारे गए कराची में, जो बाद में पता चला कि इनके लैंड डिस्प्यूट थे आपस में। प्लस यहां ऐसी किलिंग भी हो रही है कि जो लोग फाटा से, वजीरिस्तान से या डिस्टर्ब एरिया से जो छोड़ के आए थे यहां, तो उनको फॉलो किया गया है दहशतगर्दों ने, वहां से और फॉलो किया उन्होंने, जहां उनकी पॉकेट्स हैं वहां बैठ के उन्होंने उनको हिट किया है। ऐसी एविडेंसेस भी हैं। मेरी खुद MNAs से बातचीत होती है जो वजीरिस्तान और उस इलाके से, सब इलाके से ताल्लुक रखते हैं, वो सेटल्ड है इस्लामाबाद में। वो मुझे काफी दफा ये बता चुके हैं कि उनके लोग जो मजबूरन ज्वाइन कर गए थे दहशतगर्दों को, और अब ऑपरेशन के बाद वो छोड़ चुके हैं उन दहशतगर्दों को, और वो अपनी जान बचाने के लिए कराची आ गए हैं पनाह लेने, तो उनको फॉलो किया उन्होंने और उनको मारा है। अभी तो ये मुख्तलिफ एंगल्स हैं। वसीम अख्तर साहब, 3 बोरी बंद लाशें भी मिली हैं, ये तो बिल्कुल हो सकता है, ये नहीं बोल रहा मैं। देखें, ये जरूरी नहीं है, तरीके वारदात जो है वो बहुत किस्म की हो सकती हैं। अगर हम इस तरह करेंगे और सियासी जमातों पे डाल देंगे तो असल जो मुजरिम है ना वो निकल जाएगा। ऐसा नहीं है। देखें, हमारी सारी सियासी जमातों में हुए क्या होगा, उनको कौन पकड़ेगा? सियासी लैंड माफिया तो 5% किलिंग्स है। मेरी आज कराची में मुख्तलिफ लोगों से बात हुई, चाहे वो पुलिस के हों चाहे वो सियासी जमातों के, वो कहते हैं जी 5% किलिंग जो है वो लैंड माफिया की है, बाकी सारी सियासी किलिंग्स हैं। ठीक है, काशिफ सुने, अगर जो सियासी किलिंग है ना उसमें मैं कोई बरी जिम्मा नहीं हो रहा हूं, सुने तो मेरी बात। जी जी, हमारे झंडे इस्तेमाल होते हैं सियासी जमातों के। अगर ऐसा है तो सियासी जमातों पे ये जिम्मेदारी आयद होती है कि वो अपने फोल्ड में से ऐसे लोग निकालें। हम आपको मतलब वो इनिशिएट कर रहे हैं इस बात को, हमारी पार्टी, हमने निकाले हैं बहुत सारे ऐसे लोग, निकाले लोगों को कि मैं बिल्कुल मानता हूं ये बात कि हुकूमत की जिम्मेदारी है लॉ एंड ऑर्डर और ये क्राइम कंट्रोल या टारगेट किलिंग को कंट्रोल करने की, बिल्कुल है। इसी तरह पंजाब में भी पंजाब की हुकूमत की जिम्मेदारी बनती है कि वो पंजाब में जो टारगेट किलिंग हो रही है उसको रोके। सिद्दीकुल फारूक साहब यही फॉर्मूला वहां अप्लाई करवाएं, अपनी हुकूमत है आपकी, और फुल फ्लेजेड, ये तो कोलिशन पार्टनर्स हैं आपकी, तो टोटल कंट्रोल है आपका, तो गवर्नर जो है वो बिल्कुल इंटरफेयर नहीं कर सकता। और इसी तरह सिंध में भी सियासी हुकूमत है, गवर्नर इंटरफेयर नहीं करता है, कोई कॉल नहीं जाता है। देखें, जहां तक हमारा कराची की बात है, कराची सबका शहर है और मैंडेट का जहां तक ताल्लुक है काशिफ, अल्हम्दुलिल्लाह एमक्यूएम का मैंडेट है, एमक्यूएम का शहर है, और सबसे ज्यादा सीटें एमक्यूएम जीतती है वहां से। जहां तक शहर की बात है, बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह वोट बैंक हमारा है और हम वहां से माजी में भी इलेक्शन जीते हैं, आज भी हम जीतते हैं। मगर जहां तक क्राइम कंट्रोल, टारगेट किलिंग, ये हुकूमत की जिम्मेदारी बनती है। अभी एमक्यूएम के पास कोई ऐसे पावर्स नहीं है लोग इसके होम मिनिस्ट्री के कि वो इन चीजों को कंट्रोल करे। एमक्यूएम एक कोलिशन पार्टनर है। इस तरह अगर हम एक दूसरे पे ब्लेम गेम करके छोड़ देंगे तो असल जो मुजरिम है वो फिर निकल जाएंगे। लेकिन सर, भाई पिछले 1.5 साल से है, पुलिस वेल इक्विप्ड नहीं है, नफरी कम है, 2 करोड़ की शहर की आबादी है। इस वक्त कराची क्रिमिनल्स के लिए डेन बना हुआ है, एक आमाजगाह बनी हुई है। जो सरहद के इलाके हैं वहां से लोग क्रिमिनल भाग के इधर आए हुए हैं, इधर हाइडिंग में हैं, तो इनको ये पुलिस कंट्रोल नहीं कर सकती क्योंकि वो इससे ज्यादा इक्विप्ड हैं और ट्रेन्ड हैं। तो हमें असल कहानी देखनी चाहिए। कोई नहीं चाहेगा कि कराची में खुदा न खास्ता किलिंग हो, एमक्यूएम कभी नहीं चाहेगी, एमक्यूएम की हुकूमत है, एमक्यूएम के वोट बैंक के वहां एमक्यूएम कभी नहीं चाहेगी। एमक्यूएम चाहती है कि आपने सड़क पकड़ा जाए, जिम्मेदारी बनती है कि जो भी गलत लोग हैं अगर वो एमक्यूएम से भी हैं तो उनको भी गिरफ्तार किया।
دیکھیں اب کاشف ذرا مجھے بات کرنے دیں, کافی ٹائم آپ لوگوں نے بات کی ہے نا. جی جی ٹھیک ہے. دیکھیں جہاں اب ہم جو یہ بیٹھے ہیں نا, آپ کا جو پروگرام اسلام آباد میں ہو رہا ہے, اور میرے جتنے ساتھی بیٹھے نا ایکسپٹ فار شاہی سید صاحب, وہ کراچی جانتے ہیں. زمینی حقائق کاشف دوسرے ہیں. آپ اسلام آباد بیٹھ کے سنسنی اگر پھیلاؤ گے کہ ٹارگٹ کلنگ ایسی ہو رہی ہے کراچی میں, یہ پورے ملک میں ہو رہا تھا, بات تو صرف کراچی نہیں ہے. اور کراچی میں 6 مہینے سے ہم واچ کر رہے ہیں, ہمارے پاس ساری انفارمیشنز ہیں کہ یہ فرقہ واریت کی کوشش کی جا رہی ہے, یا سنی لڑوانے کی کوشش کی جا رہی ہے, کبھی گینگ وار شروع کروا دی جاتی ہے, کبھی لینڈ مافیا کو ایکٹیو کر دیا جاتا ہے. یہ وہ کلنگ ہے. گراؤنڈ ریالٹی ہمیں پتا ہے, آپ کو نہیں پتا. آپ اسلام آباد میں بیٹھے ہو, آپ ذرا گراؤنڈ پہ آؤ تو آپ کو پتا. آپ ایک فون اٹھائیں میری خاطر کر لینا بڑا آسان کام ہے. میری خاطر ایک فون اٹھائیں, ذرا فون کریں نا پیپلز پارٹی کے لوگوں کو, فون کریں اے این پی کے لوگوں کو. وہ آپ کو سیدھا سیدھا یہ کہتے ہیں کہ جی نہیں کرنا. میں دیکھیں میری بات سیریس لیں, میں آپ کی بات سیریس لے رہا ہوں. میری بات یہ نہیں ہے جو آپ بات کر رہے ہو. جی جی جو آپ بات کر رہے ہو وہ زمینی حقائق نہیں ہے. آپ یہاں آ کے یہاں کے لوگوں سے پوچھیں کہ یہاں کیا کلنگ ہو رہی ہے. وہ بٹن آن آف کا ہو رہا ہے, سوئچ آن آف ہو رہا ہے جو ماضی میں ہوا. کوئی ایک آدمی لڑوا دے. ایم کیو ایم سب سے بڑا کردار ادا کر رہی ہے. ایم کیو ایم لوگوں کے ساتھ بیٹھ رہی ہے, ان کو انگیج کر رہی ہے, سارے فکروں سے رہی ہے. ایم کیو ایم کی پوری کوشش ہے کہ یہ حالات خراب نہ ہوں, مگر پھر بھی جو طاقتیں ہیں وہ کوشش کر رہی ہیں. ہارون رشید صاحب بہت بہتر جانتے ہیں. میں آپ کے چینل میں بیٹھ کے یہ ایک وثوق سے کہہ رہا ہوں, ایک ذمہ دار کی حیثیت سے کہہ رہا ہوں کہ اگر خدا نہ خواستہ ایم کیو ایم کا بھی کوئی انوالو ہے تو وہ عوام کے سامنے لایا جائے. اچھا جی, نہیں سر, وہ کبھی نہیں چاہوں گا, یا میری جماعت کبھی نہیں جائے گی خدا نہ خواستہ ایم کیو ایم انوالو ہو. داتا دربار کے لوگوں کا خون کس کی گردن پہ ہے؟ یہ بلیم گیم چھوڑ دیں. کاشف, آج جو آپ یہ پروگرام سجا کے بیٹھے ہو, پورے پاکستان میں کلنگ چل رہی ہے. بلوچستان میں ابھی 2 مرڈرز ہوئے ہیں, بم بلاسٹ پنجاب میں ہو رہے ہیں, سرحد میں پورے ملک میں دوسرے صوبوں میں کلنگ ہو رہی ہیں. 250 لوگ ایک ایک کر کے مارے گئے کراچی میں, ایک ایک کر کے مارے گئے. کاشف سن لیں. جی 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 کاشف میری بات سن لیں, آپ پارٹی میں بنے نا. نہیں میں تو آپ سے, آپ کہہ رہے ہیں, آپ کہہ رہے ہیں یہ مسئلہ جواب دینے دیں مجھے. آپ کہہ رہے ہیں مسئلہ ہے, یہ میں کہہ رہا ہوں سنتے لینا, جواب لینے دینا. جی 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 کراچی کا معاملہ آپ اور جلتی پہ تیل کا کام نہ کریں. الطاف بھائی اور آصف زرداری صاحب پوری کوشش کر رہے ہیں کہ اس صوبے میں امن رہے, اور اللہ کا شکر ہے سب سے زیادہ پر امن صوبہ یہی ہے. آپ کلنگ اٹھا کے پنجاب کی دیکھ لیں, بلوچستان کی دیکھ لیں, اور دوسرے صوبے کی دیکھ لیں, سرحد کی دیکھ لیں. کراچی کوشش کی جا رہی ہے پر امن رہے. جہاں تک صدیق الفاروق صاحب کا تعلق ہے, الطاف بھائی کا جو نام لیا جا رہا ہے, میں نہیں چاہوں گا کہ اس موقع پہ اس قسم کی باتیں کی جائیں. پوری دنیا, پورا پاکستان جانتا ہے ان کی جماعت کہاں کھڑی ہے. الطاف بھائی, اگر یہ الطاف بھائی کو لانے کی بات کر رہے ہیں, اپنا جو داتا دربار ہے اس کو تو بچا لیں. میں تو آپ سے اپنی ہے معذرت, میں تو آپ سے کہتا ہوں, میں نے ہمیشہ کہا ہے آپ کے ایک جملہ سے جتنی مرضی آپ بات کریں, آپ کی اتنی منظم پارٹی ہے, آپ کا گورنر ہے, ملک کو بچانے کی بات کریں. آپ اگر اپنے لیڈر سے آپ میرے خیال میں پاکستان میں افراتفری پھیلانا چاہتے ہیں. نہیں, ہم افراتفری نہیں پھیلانا چاہتے. ہم چاہتے ہیں کہ آپ نے آج یہ پروگرام کنڈکٹ کیا ہے, یہ اور حالات خراب کرنے کے لیے کیا ہے. نہیں سر, ہم چاہ رہے ہیں حالات بات کر رہے ہیں, ایک پروگرام کرنے سے حالات خراب ہو جاتے ہیں. مجھے ایسا لگا ہے کہ آپ کو کوئی ٹاسک دیا گیا ہے